अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। बहुत इंपॉर्टेंट दिन है। नेशनल असेंबली में सुप्रीम कोर्ट में बड़ी हलचल चल रही है, लेकिन उससे अलावा जो पार्लियामेंट हाउस है उसके साथ साथ जो वज़ीर आज़म ऑफिस है बिल्कुल मुंसलिक, वहां बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। जो लोग ये कहते थे कि इमरान खान के पास अब कुछ भी नहीं बचा, इमरान खान फारिग हो रहे हैं, उनके खिलाफ अदम एतमाद कामयाब हो रही है, इत्तेहादी उनको छोड़ चुके हैं, आज उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। उनके लिए आज बहुत अफसोसनाक खबर है। उनके लिए आज ऐसी खबर है कि जो उनको हिला कर रख देगी। इमरान खान के पास जो कहते थे कार्ड्स खत्म हो गए, मेरे ख्याल में इमरान खान के कार्ड्स अब शुरू हुए। इतना बड़ा बोझ इमरान खान ने आज काफ लीग के सर पर डाल दिया। ये वो आखिरी, जिसको लोग कहते थे कि आखिरी कार्ड हो सकता है, लेकिन नहीं, अभी बात शुरू हुई है। वो लोग जो आए रोज सुबह शाम ये ट्वीट कर रहे हैं, टीवी पे प्रोग्राम कर रहे हैं कि काफ लीग के लोग इमरान खान को छोड़ चुके हैं। हमारे पास भी ऐसी खबरें थी। लम्हा बलम्हा सूरत हाल तब्दील हो रही है। अब आखिर पे भी नहीं, बल्कि उससे आखिर से थोड़ा पहले इमरान खान ने क्या किया? इमरान खान ने आमादगी जाहिर कर दी कि ठीक है, डाल दे हड्डी इनको, अगर इनको वजारत आला चाहिए तो डाल दे। ये बहुत बड़ा बोझ है ये काफ लीग पे। ये मैं क्यों कह रहा हूं, ये कार्ड क्यों इतना ज्यादा अहम है और अब सिनेरियो कैसे बदल गया है एकदम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना। काफ लीग के चौधरी ये चाहते थे कि उनको वजारत आला दी जाए, उनको कुछ और वजारतें दे दी जाएं और अगले इलेक्शन के लिए वो कुछ इतना सा काम कर लें ताकि अगले इलेक्शन में वो 5, 10, 15, 20 सीटें जितना वो निकाल सकते हैं वो निकाल लें, ताकि अगली हुकूमत में उनकी दोबारा कोई जगह बन जाए। और इसके लिए सबसे ज्यादा जो सूटेबल उनका इत्तेहादी था वो इमरान खान था। इमरान खान ने उनको दीवार के साथ लगा के रखा, जो उनकी बसात थी उससे बढ़ के उनको दिया। पंजाब में उनको बहुत ज्यादा नवाजा, लेकिन उसके बावजूद भी उनका पेट नहीं भरा और उन्होंने ये सोचा कि यार अगले इलेक्शन हमारे लिए मुश्किल हो जाएंगे। अगले इलेक्शन चूंकि शायद इमरान खान हमारे साथ इत्तेहाद पे ना लड़े और इमरान खान जो है वो वन गो में अकेला इलेक्शन जीत जाए, हमारे लिए मसला हो जाएगा। उन्होंने साज़बाज़ शुरू कर दी पीडीएम के साथ, नवाज शरीफ के साथ, वो जो एक दूसरे के अजली दुश्मन थे, कौन नहीं जानता। आसिफ जरदारी को बीच में डाला। नून लीग ने उनको आमादगी जाहिर कर दी थी। कल तक की ये खबर थी कि हम ठीक है आपको वजारत आला दे देते हैं। अब क्या हुआ? काफ लीग क्यों बहुत मुश्किल में फंस गई है और क्यों अदम एतमाद जो है वो अब फिलाप होती हुई नजर आ रही है? काफ लीग के लिए सबसे ज्यादा जो सूटेबल इत्तेहादी है, अगर उनको इमरान खान वजारत आला दे देते हैं पंजाब की, तो वो तहरीक इंसाफ है। कैसे? तहरीक इंसाफ एक जमात है, दूसरी तरफ 11 जमातों में से उनको वजारत आला मिलेगी पंजाब में, तो वो पंजाब की वजारत आला को 11 जमातों में बांटना होगा उनको। यहां सिर्फ और सिर्फ उनकी अपनी काफ लीग है और तहरीक इंसाफ है। उनके लिए विन विन सिचुएशन अब ये है कि वो तहरीक इंसाफ के सफर को कबूल कर लें। बहुत ज्यादा लोग इस चीज से इख्तिलाफ करेंगे, जी इमरान खान ने तो असूल की बात की थी, इमरान खान ने तो कहा था कि उस्मान बुज़दार को नहीं हटाऊंगा, इमरान खान ने तो कहा था कि किसी सूरत काफ लीग को वजारत आला नहीं दी जाएगी। इमरान खान जो है वो उसने यू टर्न ले लिया। भाई तुम इमरान खान के बंदे खरीदो, उनके ऊपर पैसा लगाओ, उन तमाम बंदों को इमरान खान के खिलाफ वोट देने के लिए तैयार करो, यहां तुम ठीक हो। इमरान खान, इसमें कौन सा गैर आईनी काम है? ठीक है उनके मुतालबात थे, मान लिए, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, इसमें कोई ऐसा यू टर्न नहीं है। और मेरे ख्याल में देखें, जैसे सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत कहती है कि हमारे ऊपर हार्स ट्रेडिंग का कोई इल्जाम नहीं है, इमरान खान चाहे तो वो कर सकता है, वो हार्स ट्रेडिंग भी कर सकता है। उसके पास सूबों की हुकूमत भी है, उसके पास वफाक के अंदर हुकूमत भी है, उसके पास इदारों का कंट्रोल भी है, उसके पास पार है। लेकिन ये सियासी शतरंज है, ये सियासी चाल है और इस चाल से बहुत बड़ा धचका लगा है पीडीएम को, इस चाल से बहुत बड़ा धचका लगा है उन तमाम सहाफियों को, इस चाल से बहुत बड़ा धचका लगा है उन तमाम कुव्वतों को जो इस वक्त बहुत ज्यादा खुश थी कि इमरान खान चला गया। अब ऑप्शन 2 है, अगर काफ लीग जो है ये ऑफर ठुकरा देती है तो उसका नतीजा क्या निकलेगा? एक बात, काफ लीग अगर ये ऑफर ठुकरा देती है तो वो बहुत जलील होंगे, अगला इलेक्शन उनके लिए बहुत मुश्किल होगा, बहुत दुनिया उनके ऊपर लान तान करेगी कि तुमने एक हुकूमत को गिराने के लिए गैर मुल्की कुव्वतों का साथ दिया। अगले इलेक्शन में इमरान खान उनको बहुत टफ टाइम देगा, पब्लिक सेंटीमेंट उनके खिलाफ चला जाएगा। अगर काफ लीग ये ऑफर ले लेती है तो उसका उनको क्या फायदा होगा? काफ लीग अगर ये ऑफर ले लेगी तो सबसे पहले उनको पंजाब का पूरा कंट्रोल मिल जाएगा। वो बहुत ज्यादा हलकों में अपने लोगों को स्ट्रॉन्ग करेंगे, अपने लोगों को नवाजने की कोशिश करेंगे, अगले इलेक्शन की तैयारी करेंगे और उनके लिए ये बहुत विन विन सिचुएशन होगी अगर उनको इमरान खान वजारत आला ऑफर कर दें। वैसे असूली तौर पर मैं भी आपको बताऊं ना, ये 5 सीटों पर वजारत आला बनती नहीं है, लेकिन ये सियासी चाल है, ये सियासी दंगल है। यहां कभी कभी जब आगे बहुत गहरी खाई हो ना तो इंसान को थोड़ा सा पीछे भागना पड़ता है।
تو اس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے، لیکن یہ میرے خیال میں سب سے ایکوریٹ پتہ ہے جو اب عمران خان نے استعمال کیا ہے، اور اب ان کے پاس کچھ استعمال کرنے کے لیے رہا نہیں ہے۔ کاف لیگ کو نون لیگ پی ڈی ایم وزارت عظمیٰ اب آفر نہیں کر سکتی۔ یہ انفارچونیٹ ہے کہ یہاں اتنے بڑے بڑے لوگ جو ہمیں بظاہر بڑے بڑے نظر آتے ہیں اتنے چھوٹے چھوٹے عہدوں پہ بک جاتے ہیں، چند روپوں پہ بک جاتے ہیں، اپنی ساکھ کو اپنے کریکٹر کو سیل کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ ضروری تھا۔ میں اب بھی یہ کہتا ہوں کہ چلیں دے دیں ان کو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور یہ سارے کا سارا بوجھ اب کاف لیگ کے کندھوں پہ جائے گا۔ اور ان کو سوٹ کیوں کرتی ہے تحریک انصاف؟ تحریک انصاف کی اس وقت وفاق کے اندر حکومت ہے، تحریک انصاف کے ساتھ ان کا آلریڈی اتحاد ہے، اس سے ان کی ایک تو سیاسی ساکھ بچ جائے گی۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کاف لیگ کے اندر کوئی سینسیبل آدمی ہو تو وہ سب سے پہلے 3-4 گراؤنڈز پہ سوچے۔ پہلے کہ یار 4 سال آپ نے ایک دسترخوان پہ کھایا ہے، آپ کو اپنی بساط سے زیادہ آپ کی اہمیت دی گئی، آپ کی جو قدر و منزلت کی گئی وہ آپ کی بساط سے زیادہ کی گئی۔ 5 سیٹوں پہ آپ کو وفاقی وزارتیں دی گئی، آپ کو اسپیکرشپ دی گئی، پنجاب کا کنٹرول دیا گیا، اور اس کے بعد ایک بندہ مشکل میں آیا تو آپ کو اس کو چھوڑنا نہیں بنتا۔ وہ ان کو یہ کہے، ان کے لیے اس لیے بھی تحریک انصاف سوٹیبل ہے کہ ممکن ہے اگلے الیکشن میں ایک دفعہ پھر تحریک انصاف ان کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد کر دے، ان کو پورے صوبے کا زمامہ کار مل جائے۔ اور نون لیگ ان کو یا پنجاب میں پی ڈی ایم کی طرف کاف لیگ کے جانا اس لیے کاف لیگ کے لیے ٹھیک نہیں ہے کہ وہ 11 جماعتوں میں کیسے اس کو بانٹیں گے۔ ایک بات پھر کیا ان کو نواز شریف آگے چلنے دیں گے؟ نواز شریف تو یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو، نواز شریف کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ لمبے عرصے کے لیے کاف لیگ کو وزارت اعلیٰ دے دی جائے اور کاف لیگ ہماری نون لیگ کا جو ہے وہ صفایا کر دے۔ اور اس وقت اگر بسات اگلے الیکشن کی، اگر معاملہ اور مقدمہ اگلے الیکشن کا ہے تو یہ تحریک انصاف کو اور کاف لیگ کو بہت سوٹ کرتا ہے، یہ ان دونوں کے لیے ون ون ہے کہ وہ اس آفر کو قبول کر لیں اور اس سے پیچھے آ جائیں۔ اگر کاف لیگ ان سے ہٹ جاتی ہے تو اب پھنس جائے گی کون؟ ایم کیو ایم پھنس جائے گی اور دوسری پارٹی پھنس جائے گی، اور اسی طرح عمران خان ان کو بھی نواز سکتے ہیں۔ آپشنز بہرحال بہت زیادہ کھلے۔ یہ جو ایک حکمت عملی ہے عدم اعتماد کی تحریک سے چند گھنٹے پہلا کا ایک کارڈ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ آئی وش کہ یہ ہو جائے، اور یہ اس لیے ہو جائے کہ یہ ملکی مفاد میں ہے، اس میں کوئی پیسہ نہیں چل رہا، اس میں ایک خیر سے گالی کے تحت آپ نے حکمت عملی تھوڑی تبدیل کر لی تو میرے خیال میں اس میں کوئی کا بات نہیں۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس پہ عمران خان جھک گیا یا بارگین کر لیا عمران خان نے، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی جھکنا ہے، میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بارگین کرنا ہے۔ یہ جو سیاسی عمل ہے اس میں کبھی کبھی آپ کو اس طرح کی چیزیں کرنی پڑتی ہیں، یہ انفارچونیٹ ضرور ہے۔ ظاہر ہے ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں یہ کوئی بہت زیادہ اخلاقیات پہ مبنی معاشرہ نہیں ہے، اور عمران خان کی حکومت کی کوئی عددی اکثریت اتنی زیادہ نہیں ہے۔ تو یہ جو کارڈ ہے یہ اس نے اب سارے کا سارا جو بوجھ ہے وہ کاف لیگ کے اوپر ڈال دیا ہے۔ اب کاف لیگ کے اوپر اس بات کا انحصار ہے کہ اگر واقعی ان کو وزارت اعلیٰ چاہیے، ان کو بہت بیتابی ہے وزارت اعلیٰ کی، تو ٹھیک ہے یہ لے لیں وزارت اعلیٰ، لیکن اگر معاملہ کہیں اور سے آپریٹ ہو رہا ہے، بات کہیں اور سے چل رہی ہے، تو پھر ان کو آپ وزارت عظمیٰ بھی دے دیں، ان کا پیٹ نہیں بھرنا۔ جس حد تک وہ گندے ہو گئے ہیں، یقین مانیں مجھے لگتا ہے کہ ساکھ کو اگر آپ دیکھیں تو وہ وزارت اعلیٰ لے کے بھی خوار ہیں اور اس کے بغیر بھی خوار ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔